हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर रियाज एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। क्या है शायर? अब आधा घंटा मुश्किल से लगता है जुमे की नमाज पढ़ने में। नमाज पढ़ने के बाद 80 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने में कितना टाइम लगेगा? मुझे लगता है आधा घंटा लगेगा और थोड़ा धीरे धीरे आधा घंटा बहुत है। आधा घंटा बहुत है सुकून से, वरना फिर 15 मिनट में 20 मिनट में ऐसे पढ़ लें 80 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने आधा घंटा मान लो, मगर जुमे के दिन ना ऐसा भागता है अल्लाह बरकत अता फरमाए, ऐसा भागता है मस्जिद से निकल के जैसे इसे जबरदस्ती पकड़ कर रखा। और अब एक नया फैशन निकला हजरत, नफिल नहीं पढ़ता, सुन्नत गैर मौकेदा नहीं पढ़ता। और अब तो मौकेदा भी छोड़ आते हैं, जैसे ही सलाम फेरा इमाम साहब ने अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, उसके बाद अगर देहात में है तो चार फर्ज है, वरना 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 क्या बोलो? ये भी है क्या? अब जो चार सुन्नत के बाद आप दो सुन्नत रह गए हो, मौकेदा है वो भी छोड़ के चला जाता है। लोगों ने पेंशन चला दिया। मैं पूछना चाहता हूं तुम्हारी कौन सी ऐसी फैक्ट्री बंद हो जा रही थी, कौन सी ट्रेनों में आग लगी जा रही थी, कौन से तुम्हारे घर खलने थे, कौन परेशानी थी? अल्लाह के घर में बैठोगे जितनी सांसें लोगे हर सांस पे अल्लाह ताला चार सौ नेकी अता फरमाएगा बगैर कुछ पड़े। और अगर तस्बीह पढ़ोगे तो कितना सवाब मिलेगा? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत बहुत सवाब के रास्तों से शैतान ने हटा दिया, मगर कहां बस दंड मार मार। और बास बास तो इतना बड़ा सनीचर है, जुमे के दिन भी नहीं नहाता जाड़ों में। बीबी कह रही है नहा लो तो मकड़ी आ जाता, कभी इधर को कभी इधर को, कभी जंग जंग, वैसे देसी मुर्गा खाएगा अंडे पे अंडा। और जल से ना आ जाए तो नारे पे नारा। मौलवी साहब भी समझते हैं कि सबसे बड़ा आशिक रसूल यही है और है खैर मुत्तू पाक भी नहीं पाक। जो बेचारे नमाजी हैं शरीफ है वो तो दबे नचे रह जाते हैं, और जो ज्यादा कूदरे फांदने वाले वो देखो कैदा कैदा कूद के मारता ना अल्लाह बरकत। तो ये रास्ते कौन से? बोलो यार, एक हदीस मुझे याद आ रही है, थोड़ी सख्त बर्दाश्त कर ली, सख्त इस हदीस को सुनाना मुझे थोड़ा जरूरी लग रहा है। सुना दो, सुनना चाह रहा हूं। शोरा हजरात की मैं चेहरे देख रहा हूं, कुछ रह गए और उलमा भी रह गए, कोई बात नहीं, अल्लाह बरकत अता फरमाएगा, इसकी सजा आपको मिलेगी। नबी फरमाते, एक दिन नबी से पूछा गया तो नबी ने कहा सुनो, सहाबा से कहा सुनो, मेरा जी चाहता, मेरा दिल ये चाहता। क्या दिल चाहता? कि इधर मस्जिद में नमाज के लिए खड़ा कर दूं, जमात हो जाए और मैं मोहल्ले में को निकल जाऊं। अब जो नमाज पढ़ने ना आए जमात से तो मैं मोहम्मद अपने हाथ से उसके घर में आग लगा दूं। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत सही। आखिरी दर्जे की बात है, जबकि नबी पे पत्थर मारे गए, नबी पे पत्थर मारे, फरिश्ते इंतजार में थे, नबी एक मर्तबा कहते कि इन्हें कुचल दो, तो पहाड़ दोनों मिला के ऐसे रख देते सब साई वाले कुचल जा जाते। फरिश्ते कह रहे आका इजाजत दे दे, हवा चला के सब सोड़ा कर रख दूं। फरिश्ते कह रहे आका इजाजत दे दे, इन्हें जमीन में दसा दे, मगर नबी ने नबी ने
نہیں بلکہ انا رحمت للعالمین. جوتی جو تھی نا وہ یہ پاؤں خون میں اگر ہونا تو چپک جاتے جمنے لگتا. نبی کی جوتی نہیں چھوٹ رہی تھی پاؤں میں سے اتنا خون آ گیا. اس وقت بھی نبی نے اتنا غصہ نہیں دکھایا اور ایسے معاملات میں نبی جلال میں آگے فرما رہے تھے ادھر جماعت ہوتی اور میں مسلمانوں کے گھر جاؤں اگر جو نماز پڑھنے نہ آئے تو میں محمد اپنے ہاتھ سے اس کے گھر میں آگ لگا دوں. اس بات کو بہت بڑا سمجھنا. یہ جماعت چھوڑنے کا معاملہ پھر نماز کا کیونکہ ان کو معلوم تھا یہ ساری چیزیں کیوں کی جاتی ہے اس لیے کہ جنت مل جائے. میرے نبی نے حضرت ابو بکر صدیق سے کہہ دیا ابو بکر تم جنتی ہو. اوکے جنتی ہو گئے تو اب نماز کا کے لیے پڑھ جاتے جنت کے لیے تو نماز تو نہیں پڑھتے. مگر اس فرمان کے بعد بھی آخری دم تک کبھی ابو بکر صدیق کی نماز چھوٹی فاروق اعظم کی چھوٹی عثمان غنی اور مولا علی کی چھوٹی حسن حسین کی چھوٹی کسی صحابی کی چھوٹی تم نہ پتی نہ پتی کے شوروے ٹھکانہ تک ہے نہیں سنبھل گئے اور کودا پھر لیا نماز کو پتہ ہی نہیں ختم کس چیز پہ کود رہے ہو کس چیز پہ کود رہے ہو ذرا سوچو غور کرو. کیونکہ حضرت ابو بکر صدیق کو فدادا نبی فرماتے ہیں الصلاۃ قرۃ عین. نماز میری آنکھوں بھی ٹھنڈک ہے اور صحابہ یہ چاہتے ہیں ہم تو نبی کو سکون پہنچائیں گے ہم تو کیا کریں گے بولو نبی کو اللہ برکت عطا فرمائے ہم تو نبی کو سکون پہنچائیں. حضرت ایک بات اور بڑی کام کی آ رہی ہے. اچھا آپ لوگوں کی سمجھ میں آ رہی ہے باتیں سمجھ میں آ رہی ہے بولو سننا چاہ رہے ہو تو پھر ہاتھ اٹھاؤ دیکھو کس کس کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. اجا ٹھیک پتہ چل گیا اتنے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تمہاری کوئی بھی زمین نام کرا کے چلا جائے گا کیونکہ پہلے ہی دستخط کرتے ہو ریزلٹ پہلے ہی نکال دیتے ہو. اللہ برکتیں عطا فرمائے. بہت پیاری بات ہے قرآن کی ایک آیت ہے دوسرے سپارے کی آیت ہے اس میں ان الخمر والمیسر مطلب شراب اور جوئے کا ذکر ہے. کس کا ذکر ہے بولو. اب یہ دیکھنا ذرا میں آیت پڑھتا ہوں پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل فيهما إثم كبير. میں قرآن کا دل سے پڑھتا ہوں میں آپ کی دعا سے ٹوٹا پھوٹا حافظ بھی ہوں اور ابھی بھی الحمدللہ ہر سال قرآن سناتا ہوں. ہاں ایک سال جب میں مدینہ شریف رمضان میں گیا ایسے آپ کی دعا سے جاتا ہوں ہر سال تو ایک سال میں رمضان میں گیا میں کہ رمضان میں جاؤں اس سال قرآن شریف نہیں سنا پایا صرف سب لوگ تھے دو چار حافظ اور تھے میرے ساتھ تو مسجد نبوی میں 11 بجے کے بعد دو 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 سپارے کر کے صرف 11 سپارے پڑھ پایا تھا بس وہ اس سال پوری میرا نہیں باقی الحمدللہ آپ کی دعا سے پڑھتا ہوں ہر سال. تو بات کیا چل رہی تھی اور ہمارے یہاں کچھ حافظ جو ہے نا رمضان میں ان کی بھی قبر میں پٹائی ہوئی جو حافظ کلیئر بات